अस्सलाम वालेकुम साथियों। पूरी दुनिया में लोग माहिर नफ्सियात के पास किस लिए जाते हैं? मेजॉरिटी केसेस में कहते हैं खुशी नहीं है, गमगीन हैं हम, हमारा मसला है। देखिए, कुछ लोगों का तो वाकई मसला होता है, उनका डायग्नोज भी होता है, उनकी बॉडी में कुछ डिसबैलेंसेस होते हैं, उनकी थॉट्स में कुछ डिसबैलेंसेस होते हैं, जिसकी वजह से उनको रिकमेंड किया जाता है कि आप जाएं साइकोलॉजिस्ट के पास जाएं, आप इतने सेशंस लें। लेकिन जो मेजॉरिटी केसेस होते हैं उनमें लोगों को सिर्फ खुशी की तलाश होती है, उनको लाइफ में बैलेंस नहीं मिल रहा होता। चाहे कुछ भी हो जाए, पैसा ही पैसा होता है, फिर भी खुशी नहीं होती। आपने देखा है लोग खुदकुशियां करते हैं गरीबों से ज्यादा अमीर खुदकुशियां करते हैं। आपने देखा होगा, सुना होगा, फिल्म स्टार्स जो होते हैं, पॉपुलैरिटी भी बहुत है, पैसा भी बेतहाशा है, लेविश लाइफस्टाइल भी है, लेकिन खुदकुशी फिर भी करते हैं, फिर भी उदास होते हैं। उनसे आप पूछिए ना, वो कहेंगे हमारा कोई रियल फ्रेंड नहीं है, हम हर वक्त लोगों के हजूम में भी रहते हैं। तो अपने दिल को खुश करना है, अगर आपने बैक टू बेसिक्स आना है, उसके लिए 8 पॉइंट्स हैं जो साइकोलॉजिकली प्रूवन हैं। आप उनको अपनी लाइफ में इम्प्लीमेंट करें। आपको साइकोलॉजिस्ट को पैसे देने की जरूरत नहीं है, आप खुद अपने साइकोलॉजिस्ट बने और अपनी जिंदगी को ट्रैक पर लेकर आए। सबसे पहला बहुत ही अजीब व गरीब अमेजिंग टिप मैं आपके साथ शेयर करने लगी हूँ कि जो मोस्ट डर्टी प्लेस होती है वो होता है वॉशरूम। जब भी आप वॉशरूम यूज करें, उसको खुद ही क्लीन दोबारा कर दिया करें। नेक्स्ट, ताकि जो कोई वॉशरूम में आए उसको ये ना हो कि हाय हाय इधर से कौन होकर गया है। अपनी हैबिट में ये चीज शामिल करें। जब भी आपने वॉशरूम यूज करना है, उसको आपने दोबारा नीट एंड क्लीन छोड़ना है। सेकंड जो है, आपने हम्बल होना है। हर वक्त अपने आप को ये प्रैक्टिस करवाएं कि मैंने हम्बल होना है, मैंने हम्बल होना है। आप अपने मोबाइल में अलार्म लगा लें हर आधे घंटे के बाद, खुद को ट्रेनिंग देने के लिए कि एम आई हम्बल, What I should do to be humble। humble का मतलब होता है, जिन लोगों को नहीं पता, कि आपने डाउन टू द अर्थ होकर, आपने नखुवत से बातें नहीं करनी है, आपने दूसरों को डांटना नहीं है, दूसरों से झगड़ना नहीं है, आपने काम होकर रहना है और हम्बल होकर रहना है, रिस्पेक्टफुल होकर रहना है दूसरों के साथ, राइट। फिर उसके बाद जो तीसरी है, ऑर्गेनाइज अपने रूम से आप स्टार्ट कर दें। अपने आपका जो बैग आप उससे उसको स्टार्ट करें। ऑर्गेनाइज, जितनी चीज, हर चीज की अपनी एक जगह होती है, उस चीज को उसकी जगह पर यूज करने के बाद जरूर रखा करें। जितना आप ऑर्गेनाइज होते जाएंगे, आपके माइंड में सुकून आता जाएगा माइंड में सुकून आता जाएगा, आपका माइंड पीसफुल होता जाएगा, आपको बहुत अच्छा फील होगा। हर चीज की जगह जरूर बनाएं, खामखा चीजें ला ला के ना भरा करें। हर चीज की जगह होती है और उसको उसकी जगह पर रखने की आदत डालें। मर्दों औरतों दोनों पर ये चीज लागू होती है। और आपने मेरी ये वीडियो किसी और को दिखा के नहीं कहना कि ऐसा किया करो, ऐसा किया करो। आप अपनी लाइफ में इम्प्लीमेंट करें और आप अपनी मिसाल दें कि मैं ये करता हूँ या करती हूँ, जिसकी वजह से आई एम सो हैप्पी एंड पॉजिटिव पर्सन, राइट। उसके बाद ये है कि अपना पोस्टर आपने सही रखना है, सीधा बैठने की आदत डालें। आप सोफों वगैरह पे लेटने की आदत ना डालें। लेटने के लिए सिर्फ बेड होता है, और जब आपने सोना होता है आप तब बेड पे जाया करें। वैसे अपने आप को एक्टिव रखने की कोशिश करें। और अगर टीवी भी देख रहे हैं तो गुच्छा बन के बैठने की जरूरत नहीं है, या कुब निकाल के नहीं बैठना। आपने बिल्कुल सीधा होकर बैठना है। कोशिश करें खाना खाते हुए डाइनिंग चेयर पर भी आप सीधा होकर बैठे। अगर आप चारपाई पर बैठ के भी खाना खाते हैं तो कोशिश करें कि आप सीधा होकर बैठें। कोशिश करें, स्टार्ट कर दें, अपने पोस्चर पर गौर करना शुरू कर दें। सीधा होकर चला भी करे, सीधा होकर बैठा भी करे। अपने बच्चों को भी यही बताएं कि बेटा सीधा होकर बैठते हैं, इससे बहुत फर्क पड़ता है, राइट। फिर उसके बाद अगला जो है वो है कि पुट योर चेयर बैक, उसको कहा जाता है। उसका मतलब ये होता है कि आप जहां से, जब आप खाना खाते हैं उसके बाद आप उठते हैं, चेयर को दोबारा सही तरह से लगा दें। अगर आप ऑफिस में भी हैं, कोई कंप्यूटर का आप काम कर रहे हैं, उससे आप उठकर जाते हैं, अपनी चेयर को दोबारा सही जगह पे रख दें। सारा ये इस तरह के काम करने से, छोटे छोटे ये काम हैं, इससे आपकी लाइफ में पॉजिटिव चेंजेस आना शुरू हो जाती हैं। आपके अंदर एहसास होना शुरू हो जाता है। जो लोग कहते हैं ना कि हमें दिल की गहराइयों से वो सुकून नहीं मिलता, ये जो छोटे छोटे काम हैं, हमारे नबी पाक की सुन्नत भी है
اپنا کام خود کرنے کی، اپنے ہاتھوں سے کرنے کی. یہ چھوٹے چھوٹے کام ہوتے ہیں. کسی دوسرے کو یہ مجبور نہ کریں کہ وہ آپ کے لیے یہ کر دے، آپ کے لیے یہ کر دے. آپ خود تھوڑے تھوڑے اپنے یہ کام خود کرنا شروع کر دیں. اپنی ہیبٹس میں چینج کریں. یہ لائف سٹائل چینجز ہوتے ہیں اور ان کے لائف سٹائل امپیکٹ ہوتے ہیں. لائف ٹائم امپیکٹ ہوتے ہیں. لائف سٹائل کا امپیکٹ جو ہوتا ہے وہ لائف ٹائم ہوتا ہے. رائٹ. پھر اس کے بعد جو ہے اپنے آپ کو یہ بات ضرور بتایا کریں کہ آئی ہیو انف. اور اللہ تعالیٰ نے واقعی ہمیں بہت کچھ دیا ہے. بیسک زندگی کے لیے جو بیسک چیزیں ہوتی ہیں ان کو آپ دیکھیں کیا ضرورت ہوتی ہے اور اللہ تعالیٰ نے ہمیں کتنا زیادہ عطا فرمایا ہوا ہے. سو آئی ہیو انف. پھر نمبر 7 جو ہے وہ ہے ہاؤ آر یو. آئی ایم گلیڈ. جب بھی آپ سے کوئی پوچھے ہاؤ آر یو، آپ اس کو اپنی لائف کی کوئی پازیٹیو بات شیئر کریں. ہاؤ آر یو، آئی ایم ہیپی، آئی ایم blessed, I am happy, I have a good family, I am happy, Allah have blessed me with children, I am happy, Allah have given me a good job, I am happy, Allah have given me a shelter. بہت ساری باتیں آپ کو سوچنے کی ضرورت شروع میں پیش آئے گی کیونکہ ہم نے اپنے رویوں کو پازیٹیو بنانا ہے. جب بھی آپ کے سامنے کوئی پوچھتا ہے آپ سے ہاؤ آر یو، آپ نے اپنے بارے میں پازیٹیو بات بتانی ہے. الحمدللہ آئی ہیو کوکڈ فوڈ فار مائی فیملی. ہاؤ آر یو، الحمدللہ واٹ اے بیوٹیفل ڈے. الحمدللہ اللہ تعالیٰ نے مجھے نیا دن دکھایا. الحمدللہ اللہ تعالیٰ نے صحت دی ہے. الحمدللہ اللہ تعالیٰ نے نعمتیں عطا فرمائی ہیں. الحمدللہ کھانا بہت اچھا بنا ہے. ہمیشہ جب بھی آپ سے کوئی پوچھے ہاؤ آر یو، آپ نے الحمدللہ کہہ کر کوئی نہ کوئی پازیٹیو بات شیئر کرنی ہے اور وہ سچی ہونی چاہیے، اس میں جھوٹ نہیں ہونا چاہیے. عام طور پہ کیا ہوتا ہے، آپ پوچھتے ہیں ہاؤ آر یو، آپ کیسے ہیں، تو جواب آتا ہے الحمدللہ اللہ کا بڑا شکر ہے. پھر اس کے 2 منٹ کے بعد ناشکری کی باتیں شروع ہو جاتی ہیں. یہاں پہ آپ نے خود کو چیک کرنا ہے. رائٹ. اور سب سے لاسٹ والی بات یہ ہے کہ گوئنگ بیڈ ارلی، ویکنگ اپ ارلی. یہ بہت امپورٹنٹ ہے. نیچر کا اصول ہے جتنا آپ جلدی صبح اٹھ کر اپنے کام شروع کرتے ہیں اتنا ہی کاموں میں برکت بھی ہوتی ہے اور آپ بہت جلدی فارغ بھی ہو جاتے ہیں. یہ جو 8 باتیں میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی ہیں، 8 ہیبٹس آپ کے ساتھ شیئر کی ہیں، آپ کو سائیکالوجسٹ کی ضرورت نہیں پڑے گی. آپ کے اندر پازیٹیوٹی آنا شروع ہو جائے گی، آپ کے اندر پازیٹیو وائبس ہوں گی، آپ کے پاس بیٹھ کر لوگوں کو سکون ملے گا، آپ کو لوگوں کو سکون دے کر سکون ملے گا. رائٹ. تو اللہ تعالیٰ نے ہمیں ہماری ضرورتوں سے بہت زیادہ دیا ہوا ہے. یہ مت سمجھیں کہ جس کے پاس بہت زیادہ ہوتا ہے وہ خوش بھی بہت زیادہ ہوتا ہے. میں نے میجورٹی جن لوگوں کے پاس بہت زیادہ ہوتا ہے ان کو زیادہ پریشان دیکھا ہے، اور جن لوگوں کے پاس بہت کم ہوتا ہے ان کو اپنے سے اوپر والوں کو دیکھ کر پریشان ہونا، جیلس ہونا، دکھی ہونا، اپنے آپ کو بد نصیب کہنا. ان احساسات کے ساتھ بات ہوتی ہے احساس کی. آپ اپنی فیلنگ میں اپنے آپ کو بادشاہ فیل کریں، ملکہ فیل کریں، شہزادی فیل کریں، یا آپ اپنے آپ کو بہت بلیسڈ فیل کریں. جیسا آپ فیل کریں گے آپ کے حالات ویسے ہی ہو جاتے ہیں. رائٹ ساتھیو. تو امید کرتی ہوں آج کی ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی. پلیز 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 ڈو امپلیمنٹ دیز ٹپس ان یور لائف. جب تک آپ امپلیمنٹ نہیں کریں گے آپ کو کوئی فائدہ نہیں ہوگا. ہر بندہ کہتا ہے میں بڑا پازیٹیو ہوں، کوئی نہیں کہتا میں بڑا نیگیٹو ہوں. لیکن اگر آپ پازیٹیو ہیں تو آپ کی آنکھوں میں کیوں نہیں پازیٹیوٹی نظر آتی؟ آپ کی لائف میں پازیٹیوٹی کیوں نہیں نظر آتی؟ آپ کو اتنے لوگوں سے گلے کیوں رہتے ہیں؟ رائٹ. So take good care of yourself because you are very precious. Allah Hafiz.